बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस की हिदायत पर सेशन कोर्ट की जानिब से, जी हाँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हिदायत पर जो इस्लामाबाद की कचहरी है उसके सेशन जज ने आज शहबाज गिल के हवाले से क्या कार्रवाई की। उस कार्रवाई के अंदर कुछ मुंदरजात ऐसे थे जो नहायत ही बारीक बीनी से देखने के लायक है, जिससे मुतलिक हम पिछले व्लॉग के अंदर इंडिया दे चुके हैं। बड़ी हैपनिंग है, वो तो मैंने आपको बता दिया। लेकिन हमारी एक और खबर दुरुस्त होने जा रही है। इस बार कोई और नहीं, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने अपने आप को ना सिर्फ साइडलाइन करने का फैसला किया है बल्कि मौजूदा हुकूमत का अहम तरीन इत्तेहादी आसिफ अली जरदारी साहब भी ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि मियां साहब सिर्फ आप ही को इग्नोर नहीं किया जा रहा, मियां साहब सिर्फ आपकी ख्वाहिश और मंतक के ऐन मुखालिफ में यह हुकूमत काम नहीं कर रही, मशवरे हमसे भी नहीं लिए जा रहे। जी हाँ, वो खबर जिसमें मिफ्ता इस्माइल का जाना ठहर चुका है, उनका इस्तीफा देना ठहर चुका है। लेकिन ऑप्शन से मुतल्लिक अभी तक क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि इसहाक डार को नहायत डरपोक डिक्लेयर कर दिया गया है विदन पार्टी की। ये शख्स गिरफ्तारी के खौफ से पाकिस्तान भी नहीं आना चाहता। ये अहम तरीन कुछ खबर है और जिसकी कुछ इनसाइट्स है वो मैंने आपके सामने शेयर करनी है। हमारी जो खबर थी, मिफ्ता इस्माइल के मुस्तफ़ी होने का कवी इम्कान है जी, और वो ये है कि पार्टी के अंदर तो बगावत है ही है। और मीटिंग भी छोड़ी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने, और मरीम नवाज़ ने जलती पे तेल का काम किया। उन्होंने कहा इस फैसले में हम इनके साथ नहीं है मौजूदा हुकूमत की, मिफ्ता इस्माइल के। यही नहीं, मेरे वालिद साहब भी उनके साथ नहीं हैं। और मीटिंग छोड़ते हुए उनके ये अल्फाज थे कि हुकूमत की अपनी कोई मजबूरी हो तो हो, मैं इस फैसले में उनके साथ नहीं हूँ। यानी पार्टी सरबराह मुकम्मल तौर पर बेबस डिक्लेयर किया गया मुस्लिम लीग नून के कारकुनों और वोटर्स के सामने। दूसरी तरफ अहम तरीन किरदार है, अहम तरीन इत्तेहादी आसिफ अली जरदारी साहब का। उन्होंने अपना इम्पैक्ट भी बताना शुरू कर दिया है। जी हाँ, विदिन इत्तेहाद क्या इम्पैक्ट है, विदिन इत्तेहाद इस वक्त क्या चल रहा है मौजूदा हुकूमत के अंदर। उन्होंने ये कहा जी, मियाँ साहब, उनके कहने का मतलब क्या था, उन्होंने कहा मियाँ साहब फैसले आपके नहीं, हमारी भी मर्जी से नहीं हो रहे, इत्तेहाद में हमारी भी मुशावरत के साथ नहीं हो रहे, हमें खुद बेबस किया हुआ है, हमें भी एतमाद में लेकर नहीं हो रहे। यानी मिफ्ता ही असल काला चोर है इस तमाम इत्तेहाद के अंदर। यही वो है जिससे मुतलिक आपके लोग कह रहे हैं कि इसकी डोरियां कोई और हिला रहा है। जी हाँ, मुस्लिम लीग नून इत्तेहादियों की सुबकी की बेइज्जती का बायस बन रहा है। टीवी पे कहता है चंद घंटे पहले कि कीमत नहीं बढ़ेगी और फिर खुद ही कीमत बढ़ा भी दी जाती है। हर फैसला इसने हमेशा ऐसे किया जिसका कभी अंदाजा यह है कि मौजूदा हुकूमत को बदनाम और इत्तेहादियों को बदनाम करने के लिए मिफ्ता इस्माइल, जी हाँ, वो ही काला चोर है और इस शख्स को बाकायदा तौर पर बाहर निकाल कर रखना है। वजह क्या, मैं किस बिना पर कह रहा हूँ जी, इनकी डोरियों के मुतालिक तो मैंने आपको इनसाइट बता दिया था। दुबई से ना साबिक सदर आसिफ जरदारी साहब ने एक बयान दिया। उन्होंने कहा पेट्रोलियम मसनूआत की जो रात को कीमतें बढ़ी है ना, उस पर मुझे बड़ा दुख है, बड़ी रंजिश है और तशवीश का उन्होंने इजहार किया है। उन्होंने कहा कोई शक नहीं है कि पीपल्स पार्टी मौजूदा हुकूमत और इसके इत्तेहाद का हिस्सा है, लेकिन इस तरह के फैसलों पर मुशावरत होनी चाहिए। यानी आसिफ अली जरदारी साहब कह रहे हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, आप ही नहीं हमें भी इन्होंने खुड्डे लाइन लगा दिया है, कीमतें बढ़ानी थी, हम अहम तरीन इत्तेहादी है, हमसे किसी किस्म की कोई मुशावरत नहीं की मिफ्ता इस्माइल ने, और ख़ुद से ये कीमत बढ़ा के एक तरफ जाके दे दी है। और उससे पहले 1 घंटा पहले टीवी के प्रोग्राम में कह रहा था कि कीमत नहीं बढ़ेगी और 4 रुपये 57 पैसे बढ़ेगी, जब आलमी मार्केट के अंदर कीमतें कम हो रही हैं। जायज़ के ये कहा जा सकता था, एक्सक्यूज़ ये दिया जा सकता था कि जनाब अभी उन कीमतों के कम होने के असरात शायद 15 दिन बाद आ जाएं, ये ज़रूर कहा जा सकता था। लेकिन जिस तरह मरियम बीबी ने एकदम पार्टी से अपने आप को अलहदा किया, एकदम अपने वालिद को जिस तरह अलहदा किया, वो बजाते खुद एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा है कि जी हमें भी एतमाद में नहीं लिया जा रहा और हम वज़ीर आज़म के साथ हैं, जल्द ही उनसे मुलाकात करूँगा। और मिफ्ता इस्माइल के इस्तीफे से मुतल्लिक क्या कह रहे हैं, उन्हें कहा मुआशी टीम के बारे में बात होगी शहबाज शरीफ साहब से। यानी मिफ्ता इस्माइल का जाना, जी हाँ, ठहर चुका है। अब देखना उनके बाद कौन सा मुर्गा इन्होंने बना के लेके आना सामने। तो आसिफ अली जरदारी साहब ने भी बताया कि हम विदिन इत्तेहाद भी इस हद तक तहफ़्फ़ुज़ रखते हैं। MQM तो समझ आती थी, ANP भी समझ आती थी, JUI भी समझ आती थी, गवर्नर शवर्नर के चक्कर में KPK के। ये पीपल्स पार्टी को इतना आज़म नहीं होना इस तरह के फैसले, क्योंकि सारा मलबा पीपल्स पार्टी के कंधों पर भी उतना ही आना है। ये सारी चीज़ें उन्होंने भी बर्दाश्त की। उस पीपल्स पार्टी जिसको थ्रेट देने के लिए इमरान खान साहब 19 तारीख को खुद कराची में हैं, वहाँ कंपेन करने लगे अपनी इलेक्शन की 245 की।
وہاں کیونکہ کاغذات نامزدگی بھی منظور کر لیے گئے ہیں. اس پیپلز پارٹی کی بات کروں جس وقت عمران خان کانپے ٹانگ رہی ہے ان کی عمران خان سے, کیونکہ پنجاب میں تو کانپے ٹانگ چکی ہیں, 17 جولائی دیکھ لیا ہوا ہے, اب جو آئے گا وہ آگے دیکھا جائے گا. لیکن بہرحال اس پیپلز پارٹی کو تھریٹ فیل ہو رہا ہے. دوسری طرف میرا ایک کوشچن ہے, اور اس کوشچن کو مزید اسٹرینتھن کیا ہے طلعت صاحب نے, اور طلعت صاحب نے بڑا زبردست قسم کا تجزیہ بھی اس پہ دیا. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ود ان پارٹی گروپنگ تو ہے, جو میں اس سے پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں, اور پوری پارٹی علیحدہ کام کر رہی ہے. نواز شریف کا دفاع علیحدہ سے کیا جا رہا ہے ان کی بیٹی کی شکل میں, اور مسلم لیگ نون کو باقاعدہ طور پر اپنی جو معاشی پالیسیوں کی جو غلطیاں ہیں اس کا احساس بھی انہیں لگ گیا ہے, حالانکہ احساس پہلے سے بھی ہو رہا تھا. انہیں کہ ایک جگہ پہ کھڑا ہوا یہ فیملی, شریف فیملی, اور میرا بھی ماننا ہے شریف فیملی کو ایک جگہ پہ کھڑا ہونا چاہیے. ایک بار گھر کے اندر یہ طے کر لیں کہ دراصل پارٹی کرنا کیا چاہ رہی ہے. بڑے بھائی, چھوٹے بھائی, بھتیجی, بیٹا, یہ مل کے کوئی فیصلہ کر لیں, جیسا بھی سخت فیصلہ ہے یہ کر لیں, یہ ڈرامے بازی نہ کریں. اور مزے کی بات یہ, اور ڈرامے بازی یہ کہ میاں محمد نواز شریف کو پارٹی کے فیصلوں سے ڈیٹیچ کر کے مریم بی پیش کر کے کیا ثابت کرنا چاہ رہی ہیں, کیا ثابت کرنا چاہ رہی ہیں؟ صرف یہ بتائیں اب تک میاں صاحب ہر جگہ پہ بے بس نظر نہیں آئے؟ یہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں. مجھے بتائیں, حکومت لینے کے حق میں نہیں تھا, میاں نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں, مجھے زبردستی کہا گیا, یعنی شہباز شریف صاحب نے کہا گیا. اچھا جی, پیٹرول قیمت بڑھانے کے حق میں نہیں تھا, پیٹرول قیمت بڑھا دی. اچھا, ٹیکس لگانے کے حق میں نہیں تھا, ٹیکس لگ گئے. اچھا, قیمتیں بڑھانے کے حق میں نہیں تھا مختلف اشیاء خورونوش کی, وہ بھی بڑھ گئی. تو میاں نواز شریف صاحب پارٹی کے سربراہ کیوں ہیں جب وہ کسی چیز کے حق میں نہیں ہوئے پھر بھی فیصلے ہو رہے ہیں؟ کل میٹنگ سے اٹھ کے چلے گئے پھر بھی پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی, تو ایسے میاں نواز شریف کا کرنا کیا ہے پارٹی نے؟ اس کی سربراہی کا رکھ کے میاں نواز شریف صاحب نے کیا کرنا ہے؟ ان کے ہونے نہ ہونے سے کیا فائدہ ہوا؟ ان کے پارٹی کے اٹھ جانے سے پاکستان کی عوام کو کیا فائدہ ہوا کل کی اس میٹنگ سے؟ یہی اب سارے تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ یہ امپیکٹ مسلم لیگ نون کے ووٹر سپورٹر کے اوپر اچھا نہیں پڑا. مسلم لیگ نون کی ٹائیں ٹائیں فش ہو گئے, یہ امپیکٹ پڑا ہے دراصل. تو یہ فیصلہ کرنا, اور وہ نواز شریف جس سے متعلق جاوید لطیف صاحب اور ان کے اپنے چند باجے یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف ستمبر میں آ رہے ہیں, آئیں, خوش آمدید. اس بے بس نواز شریف کا جو پیٹرول کی قیمت نہیں روک سکا, جو اشیاء خورونوش کی قیمتیں نہیں روک سکتا, اجلاس سے نکل جاتا ہے کہ میں اس فیصلے میں نہیں ہوں, اس بے بس نواز شریف کو ستمبر میں لا کے کرنا کیا ہے آپ لوگوں نے؟ یہ میرا سوال ہے. کیا کرنا ہے ان کو ستمبر میں لا کے؟ یہ میٹنگ شیٹنگ سے کیا بنا, یہ کیا ہوا؟ تو یہ جو اندر اندر انہوں نے رنگ بازیاں کی بھی نا, یہ رنگ بازیاں ختم ہونی چاہیے. نواز شریف صاحب کو اسکیپ گوٹ نہ بنائیں ادھر بلا کے, پہلے طے کر لیں کرنا کیا ہے, چلنا کیسے ہے, کھڑا ہونا ہے, بوٹ پالش کرنی, کیسے چل رہا ہے. یہ ہے دونوں پالیسی ہے, ود ان پارٹی اتحاد تو چھوڑے, ود ان پالیسی اس میں چل رہی ہے. ابھی دیکھ لینا, زرداری صاحب نے بھی کہہ رہی میاں صاحب آپ نہیں, مجھے بھی ساتھ ہی رگڑا جا رہا ہے. تو یہ بڑی نوٹیبل چیز ہے. اب آ جاؤں وہ دوسری عام ترین پیش رفت جی, اسلام آباد ہائی کورٹ کی ڈائریکشن پر جی جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں زیبا صاحبہ, انہوں نے آج سماعت کی, کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا آج ہی اس کی آپ نے سماعت کرنی ہے. حکومتی بکلا نے دلائل دی ہے, اور زیبا صاحبہ نے کہا ہے, سیشن جج جو ہیں انہوں نے کہا دلائل ناکافی ہے. مجھے اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ ضرور کہا تھا کہ آج سماعت کریں, یہ مجھے نہیں کہا کہ آج فیصلہ دینا ہے, تو ہم اس پہ کل کر لیتے ہیں باقی دلائل. اور حکومتی وکیل کہتے ہیں کہ ہمیں جسمانی ریمانڈ چاہیے, اور تاکہ ہم ان سے لیپ ٹاپ اور ڈرائیور شائیور پتہ کر لیں جی, اور موبائل پتہ کر لیں جی. لیپ ٹاپ بھی عمران خان صاحب کے کمرے میں, موبائل بھی عمران خان صاحب کے کمرے میں ہے, ڈرائیور بھی بنی گالا کے اندر ہے. اتنی ضرورت ہو جا کے لے لیں جی. بہرحال حکومتی وکیل یہ کہہ رہے ہیں, اور اگر کل یہ جوڈیشل ریمانڈ کو جو جسمانی ریمانڈ میں کنورٹ کرنے کے لیے جو درخواست ہے, اگر زیبا صاحبہ نے اس کو مسترد کر دیا, جوڈیشل ریمانڈ سسٹین ہو گیا, تو ڈیفینیٹلی ضمانت کی جو کارروائی ہے جس کی درخواست دی گئی ہے اس کے اوپر کام ہونا شروع ہو جائے گا. جو مجھے لگتا ہے کہ ابھی مشکل ہے, ابھی شہباز گل صاحب کو شاید کوئی ریمانڈ ملے گا, کے لیے ریمانڈ ملے گا حکومت کو, پریشر بہت زیادہ ہے, اور لاجک بھی ان کے پاس ہے کہ صرف 2 دن کے جسمانی ریمانڈ کے بعد جوڈیشل کیوں کیا گیا, ابھی ہم نے دیگر چیزیں کرنی تھی, ہم نے تو 10 دن کا جسمانی ریمانڈ مانگا تھا. تو یہ ہے, لیکن دوسری طرف خطرہ یہ ہے جس طرح عمران خان صاحب بتا چکے ہیں کہ شہباز گل کو ننگا کر کے مارا گیا. دوسری طرف وہ خطرہ ہے کہ باقاعدہ طور پر اڈیالہ جیل اور اسلام آباد کے اندر چینج پڑ گئی ہوئی ہے,
یہ بڑے معاملات ہیں. تو معاملات حساس ہیں, میری بھی نظر ہے, آپ بھی رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.